बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पंजाब में पीपल्स पार्टी ने इंतखाबी सरगर्मियाँ शुरू कर दी हैं। इंतखाबी सरगर्मियों से मुराद कुछ जलसा है या रैलियाँ और जुलूस वगैरह नहीं है, बल्कि इंतखाबात से मुतल्लका वो सरगर्मियाँ जो ड्राइंग रूम में तय होती हैं, यानी राब्ते, जोड़ तोड़ और इलेक्टेबल्स के लिए कोशिशें। और इतला यही है कि पीपल्स पार्टी को यकीन दिलाया गया है कि जनूबी पंजाब के इलेक्टेबल्स आपके साथ तावन के लिए वादा कर लेंगे, तो आप उन पर मेहनत करें। चुनाचे मेहनत शुरू है और उनके जरदारी साहब के जहांगीर तरीन ग्रुप से भी राब्ते हैं। इन राब्तों में पेशरफ्त होना यकीनी है, लेकिन अभी तक ये इतला सामने नहीं आ सकी कि क्या पेशरफ्त हुई है। अलबत्ता ये बात वसूख से कही जा सकती है कि जहांगीर तरीन, ये जो लोग उनसे मिलते हैं उनकी ज़बानी ये मालूम हुआ है कि जहांगीर तरीन इस बात में दिलचस्पी रखते हैं कि वो पीपल्स पार्टी से करीबी तावन बनाएं। ज़रूरी नहीं है कि वो जहांगीर तरीन अपना ग्रुप समेत पीपल्स पार्टी में शामिल हो जाए, वो एक अलायंस भी बना सकते हैं, क्योंकि उन्हें हालिया सियासी कशमकश में ये इस बात का तजर्बा हो गया है कि जोड़ तोड़ किस तरह करना है और अपना ग्रुप किस तरह बनाना है। ज़ाहिर पीपल्स पार्टी में शामिल होकर वो उतने ताकतवर नहीं रहेंगे जितना कि पीपल्स पार्टी से बाहर रहकर एक अप ग्रुप की क़यादत करके ताकतवर हो सकते हैं। पीपल्स पार्टी को भी इसमें फ़ायदा है, लेकिन पीपल्स पार्टी की तरजीह ये है कि जहांगीर तरीन ग्रुप बाजमात उनकी पार्टी में शामिल हो जाए। दूसरी तरफ मुस्लिम लीग नून इंतखाबी तैयारियां तो एक तरफ, वो किसी किस्म की सरगर्मी में नज़र नहीं आ रही, क्योंकि शहबाज शरीफ ने जो हिकमत अपनाई है वो खुद मुस्लिम लीग को भी समझ में नहीं आ रही। ये समझने से कासर है कि क्यों शहबाज शरीफ लोगों को रोक रहे हैं कि आपने कोई बयान नहीं देना, आपने कोई एक्टिविटी नहीं करनी, कोई सरगर्मी नहीं करनी। और नतीजा ये है कि मुस्लिम लीग के महाज पर खामोशी है। अलबत्ता ये है कि मरियम औरंगज़ेब साहबा और उनसे बढ़कर शाहिद खाकान अब्बासी मौका ढूंढ लेते हैं कुछ न कुछ प्रेस से बात करने का। लेकिन ना तो मुस्लिम लीग नून इस वक्त किसी ड्राइंग रूम सरगर्मी में मुलव्वस है और ना ही अवामी सतह पर उसकी कोई एक्टिविटी नज़र आ रही है, बल्कि बयानात और प्रेस टाक की हद तक भी वो पीपल्स पार्टी से पीछे नज़र आ रही है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि मुस्लिम लीग सिरे से ही कोई काम नहीं कर रही। एक ड्राइंग रूम सरगर्मी तो जारी है, जो अभी तक पूरी तरह सीवा राज में है, क्योंकि शहबाज शरीफ जो राब्ते कर रहे हैं, जो मुलाकातें कर रहे हैं, उनका किसी को इल्म नहीं। जो सहाफ़ी ये दावा करते हैं कि शहबाज शरीफ की ये सोच है या वो ये करना चाहते हैं या वो ये कर रहे हैं, तो ज़्यादातर ये बात उनकी अपने अंदाज़ों पर मबनी होती है, इसलिए कि जानने वाले जानते हैं कि शहबाज शरीफ किसी को हवा तक नहीं लगने दे रहे कि वो असल में कर क्या रहे हैं। ये ज़रूर है कि जब कोई अहम शख्सियत उनसे रब्ता करती है तो वो ख़बर मिल जाती है, क्योंकि इतनी बड़ी बात तो छुपी नहीं रह सकती। रिहाई से पहले जेल में उनसे एक अहम शख्सियत ने मुलाकात की थी और ये ख़बर सबको पता चल गई थी। लेकिन इस मुलाकात में तय क्या हुआ, इसकी खबरें सब के सब अंदाज़ों पर मबनी थी, क्योंकि शहबाज शरीफ ने किसी को नहीं बताया कि इस मुलाकात में क्या तय हुआ। और जिन साहब ने मुलाकात की थी वो तो ज़ाहिर है वो भी नहीं बताएंगे, उनके तो वहाँ राजदारी का ज़्यादा एहतमाम होता है। लेकिन जो बॉडी लैंग्वेज से या जो हालात और क़राइन है और जो सीना गज़र की ख़बरें जो मुख्तलिफ गुफ्तगुओं के दौरान अखज़ की जाने वाली नकात को मिलाकर एक बात मुकम्मल करने की कोशिश की जाती है, वो यही है कि इस मुलाकात में उनको एक किस्म का गो अहेड का इशारा दिया गया था। और ये बात इसी बुनियाद पर कही जाती है कि अगले वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ होंगे, जबकि ना तो शहबाज शरीफ ने ये बात किसी से की है कि मैं अगला वज़ीर-ए-आज़म होऊंगा, और ना ही उधर से किसी ने ये कहा है कि हम किसको वज़ीर-ए-आज़म बनाना चाहते हैं। जो बात ज़्यादा यकीनी है वो ये है कि मौसूफ जो हैं वो नज़रों से गिर गए हैं। तो नाज़रीन, ज़मीनी तौर पर मैं बता दूं कि कल फादर्स डे था, दुनिया भर में मनाया जाता है। अगरचे हमारे मशरक़ी माशरों में तो वालिद की या वालिदैन की इज़्ज़त हर रोज़ की जाती है, यानी हर दिन ही वालिदैन की इज़्ज़त का दिन होता है। लेकिन बहरहाल ये एक रस्म है जो ख़ास तौर पर हमारी जो एलीट क्लास और अपर मिडिल क्लास जो है वो मगरब से आने वाली हर इस तरह की तकरीब को ओन कर लेते हैं और अपना लेते हैं, लोकलाइज कर लेते हैं। तो यहाँ भी एलीट क्लास ने, अपर मिडिल क्लास ने इस दिन को मनाया और अपने अपने वालिद का शुक्रिया अदा किया अपने तरीके से। जो तो इस हवाले से मुझे एक साहब के बारे में मैं सोच रहा हूँ कि उन्होंने अपने वालिद को इन अल्फाज में शुक्रिया अदा किया होगा, इसलिए कि ये मैं बात जो कर रहा हूँ इसका हमारे मौजूदा सियासी बहरान से ताल्लुक़ है, क्योंकि सुना है कि वो वालिद साहब जो है वो इनसे नाराज़ हैं और ये साहब जो है ये वालिद साहब से नाराज़ हैं, बल्कि इन साहब ने
पिछले हफ्ते 2 मौके पर अपनी कैबिनेट के या करीबी लोगों को इस बात का इशारा दिया कि मैं अब्बा जी को सबक सिखा दूंगा। तो अब्बा जी को सबक क्या सिखा सकते हैं, उनके पास यही है कि वो उनको अपने मनसब से महरूम कर दे। तो लेकिन खुद पीटीआई वाले मानते हैं कि हमारे बरखुरदार के पास अब्बा जी को बरतरफ करने का कोई इख्तियार है ना जुर्रत, यानी आईनी इख्तियार तो है लेकिन उस इख्तियार की बात कर रहा हूँ जो कोई इस्तेमाल कर सकता है। तो मौसूफ की जुर्रत का तो ये आलम है कि जहांगीर तरीन ने धमकी दिखाई और अपना ग्रुप लेकर डट गए, तो मौसूफ ने उनको तमाम एनआरएस भी दे दिए, तमाम रिलीफ दे दी, जो वो जहांगीर तरीन ने मांगा सब कुछ दे दिया सिवाय शहजाद अकबर के इस्तीफ़े के। और अब मौसूफ हैरान है कि मैंने सब कुछ दे दिया, मामला ख़त्म कर दिया, लेकिन ये जो जहांगीर तरीन साहब ये बदस्तूर बेवफाई पर मादा है। न सिर्फ ये है कि उन्होंने अपना ग्रुप ख़त्म करने से इनकार किया, बल्कि पीपल्स पार्टी के साथ उनकी जो राब्ते हैं वो भी उनकी पूरी तरह पूरी तफसील उनके इल्म में है। उनको हर बात का पता है कि जहांगीर तरीन और जरदारी साहब के दरमियान कौन राब्ता कारी कर रहा है, और अगले चंद दिनों में इन दोनों की बिलमुशाफा मुलाकात भी हो सकती है। ज़रूरी नहीं कि अभी हो, क्योंकि जरदारी साहब जो है वो अपनी गेम इस तरह छुपा कर करते हैं कि बहुत सारे लोगों को समझ में नहीं आती कि वो उन्होंने क्या पत्ता खेल लिया और क्या खेलने वाले हैं। तो लेकिन ये एक अंदाज़ा है कि शायद इनकी मुलाकात हो जाए, और अगर मुलाकात ना हुई तब भी जहांगीर तरीन ग्रुप के लोग हैं उनके राब्ते और मुलाकातें पीपल्स पार्टी वालों से हो रहे हैं और जारी है। तो ये अगला नक्शा जो बन रहा है, इसमें मुस्लिम लीग कहाँ खड़ी है ये बड़े बड़े मुबस्सरीन समझने से कासिर है। उनकी सिर्फ एक उम्मीद परस्ती है कि जो मामला पीछे कहीं ऊपर कहीं तय हुआ है, यानी वो जो अब्बा जी नाराज़ हो गए हैं इनसे, तो उनसे जो इनका सिलसिला जुम्बानी चला है तो किसी न किसी मंजिल पर पहुंचेगा। लेकिन मेरा अंदेशा, मेरा खदशा अब तक बरकरार है कि मुस्लिम लीग नून अभी तक इनके लिए काबिल कबूल नहीं है, और मुस्लिम लीग का रास्ता रोकने के लिए ठीक है इनसे जान छुड़ा ली जाएगी, जिनसे जान छुड़ाना मकसद है, और जिनसे जान छुड़ाने के लिए अगले हफ्ते से या कम से कम 25-26 तारीख के बाद जो सियासी मैदान सजने वाला है उसमें गर्म होने वाला है। यानी वो सियासी ट्रेन जो रुक गई थी, बल्कि पटड़ी से उतर गई थी, अब फिर पटरी पर चढ़ गई है और अपनी रफ्तार पकड़ने के लिए तैयार है। तेज़ रफ्तार सियासी वाक़यात होंगे तो उनसे पता चलेगा कि मुस्लिम लीग नून के साथ क्या तय हुआ है और क्या उम्मीद है। लेकिन ये है कि जब सियासी वाक़यात होंगे तो पंजाब में एक नया सियासी अलायंस, जिसका मैंने जिक्र कल भी किया था, वो ज़ाहिर होगा, और इसी तरह कराची में भी एक नया अलायंस बनेगा। नाज़रीन, इस हमारी पाकिस्तान की जो सूरत हाल है इस पर एक बहुत अहम फैक्टर असर अंदाज होने वाला है, और वो अफगानिस्तान का है, जहाँ 2 महीने के बाद अमेरिका अपनी फ़ौज का मुकम्मल इनखला करने वाला है। उसके बाद जो नक्शा बन रहा है उसमें 3 मुल्क अफगानिस्तान में अहमियत अख्तियार कर जाएंगे, एक भारत, एक ईरान और सबसे ज़्यादा तुर्की की मौजूदा क़यादत ने बहुत मोहतात होकर अपनी इक़दामात न किए और ज़रा सी भी एहतियाती की तो एक पुश्तून गैर पुश्तून खाना जंगी बहुत बड़े पैमाने पर छिड़ सकती है। अफगानिस्तान में रूस के कब्ज़े के बाद से ये दराड़ नज़र आई, इससे पहले ये दराड़ अफगान माशरे में मौजूद नहीं थी, यानी पुश्तून और नान पुश्तून। अफगानिस्तान में पुश्तून तकरीबन अक्सरियत में है, यानी 50% से ज़्यादा आबादी पुश्तून है और 50% से कुछ कम आबादी गैर पुश्तून है, जिसमें थोड़े से बलोच भी हैं, लेकिन ज़्यादा आबादी उनकी जो है वो तुर्कों की है। यानी तुर्कों से मुराद है अज़बुक, तुर्कमान, ताजिक और किर्गिज़। ये 4 तुर्क कौमें जो हैं अफ़गानिस्तान में मौजूद हैं, और उनमें सबसे ज़्यादा तादाद ताजिकों की है, फिर अज़बकों की है। काज़क अफ़गानिस्तान में नहीं है। वस्त एशिया में ये 5 बड़ी तुर्क कौमें हैं, तो जिनमें से 5 में से 4 तुर्क कौमें शुमाली अफ़गानिस्तान में मौजूद है, और उनकी सरहदें किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान और तुर्कमानिस्तान और अज़बकिस्तान से मिलती हैं। बल्कि अज़बकिस्तान वाहद मुल्क है जहाँ से अफ़गानिस्तान का रेलवे ताल्लुक माजी से चला आ रहा है, यानी एक छोटी सी रेलवे लाइन है जो अफ़गानिस्तान के शेर बंदर में दरियाए आमो के इस पार आकर रुकती है, और उसके परे अफ़गानिस्तान का स्टेशन है, तो तिजारत इसके ज़रिए होती है। अब तो खैर ईरान ने भी अपनी रेलवे लाइन अफ़गानिस्तान में बना ली है, लेकिन माजी में वाहद रेलवे लिंक अफ़गानिस्तान का जिस मुल्क से था वो उज़्बेकिस्तान का था। तो तुर्की ने यह फ़ैसला किया है, 2 फैसले किए तुर्की ने। एक तो काबुल का एयरपोर्ट, जो ज़ाहिर है अफ़गानिस्तान की सिक्योरिटी सूरत हाल में सबसे अहम एयरपोर्ट है फ़ौजी एतबार से,
کابل کا جو ایئرپورٹ ہے اس کی سیکورٹی ترکی کو دی جائے گی، اور طالبان نے ایئرپورٹ کی حد تک رضامندی ظاہر کر دی ہے کہ وہ ٹھیک ایئرپورٹ کا آپ کی سیکورٹی کرے۔ لیکن اس کے ساتھ ہی ترکی کی فوج جو ہے وہ افغانستان میں اپنا کردار ادا کرے گی، اور ظاہر ہے یہ ترکی کا جو قوم پرست نظریہ ہے یہ بہت اہم ہے، جس کے مظاہرے آپ شام میں دیکھ چکے ہیں کہ جہاں ترکمان آبادی کو بچانے کے لیے ترکی نے شمالی شام کی پوری ایک بیلٹ اپنے قبضے میں لے لی ہے، اور وہاں عرب جو تنظیمیں ہیں وہ بھی موجود ہیں، لیکن بنیادی طور پر ترکی کا مقصد ترکمان آبادی کو تحفظ دینا تھا۔ اسی طرح عراق کے شمال میں جو کردوں کا علاقہ ہے جہاں سے ترکی کو خطرات ہیں، اس علاقے کی سرحد کے ساتھ ساتھ ترک قبائل موجود ہیں، خاص طور پر ترکمان قبائل، تو وہاں بھی ترکی نے اندر تک ایک علاقہ جو ہے اپنا اس کو سیکورٹی زون کہہ لیں، بفر زون کہہ لیں، بنا لیا ہے۔ اسی طرح آذربائیجان کو جب اب خطرہ ہوا تو ترکی نے آذربائیجان کی مدد کی۔ آذربائیجان بھی ترک قوم ہے، اور ترکی کی مدد سے آذربائیجان نے آرمینیا کو شکست دی۔ تو اب ترکی جب افغانستان میں آئے گا تو ٹھیک ہے، اس میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ وہ ترکی ایک مسلمان ملک ہے، اور وہاں کی حکومت جو ہے وہ اپنے مزاج میں اسلامسٹ ہے، تو وہ خانہ جنگی یا اس طرح کے معاملات سے گریز کرے گی۔ لیکن جب معاملہ قوم کا آتا ہے تو پھر بہت کچھ میرٹ ہے وہ نظر انداز ہو جایا کرتا ہے۔ اس لیے اندیشہ ہے کہ ترکی فوج ان چار ترک قوموں کی حمایت کرے گی، خاص طور پر رشید دوستم کی۔ رشید دوستم کا گروپ ترکی کا بڑا پرانا اتحادی ہے، اور حالیہ دنوں میں ترکی کے ساتھ رشید دوستم کے رابطے زیادہ استوار ہوئے ہیں۔ اور رشید دوستم وہ ہے جس کو پشتونوں کے جو مذہب نواز دھڑے ہیں، جو روایتی دینی حلقے ہیں، وہ بہت زیادہ نفرت کرتے ہیں، کیونکہ امریکہ کے قبضے کے بعد افغانستان میں جب ہزاروں طالبان کو ٹرکوں میں ٹریلروں میں بند کر کے ہلاک کیا گیا تھا، تو اس کا ذمہ دار رشید دوستم کو کہا جاتا ہے۔ وہ رشید دوستم کے فوجی تھے جنہوں نے طالبان کو پکڑا اور ان کو اندھا دھند ٹریلروں میں بند کیا، جن کے اندر آکسیجن نہیں تھی، اور سخت دھوپ میں صحراؤں کے اندر لے کر گئے۔ تو وہ لوگ جو تھے وہ بہت ہی اذیت ناک موت مرے، تڑپ تڑپ کر انہوں نے جان دی، اور جب وہ ٹرائلر کھولے گئے تو دیکھا گیا کہ انہوں نے چاٹ کر ٹرائلر کی دیواروں کا برا حال کر، یعنی ان کو اتنی پیاس لگی تھی کہ ان کو سمجھ میں نہیں آ رہی تھی کہ وہ کیا چیز چاٹیں جس سے ان کی پیاس بجھے، اور وہ اسی حالت میں مر گئے، ان کے جسم ابل گئے، اور ان کی تعداد ہزاروں میں بتائی جاتی ہے۔ تو پشتونوں کو جو طالبان کے حامی پشتون ہیں خاص طور پر، اور جو دوسرے پشتون ہیں، انہیں بھی اس بات کا صدمہ ہے، کیونکہ یہ قتل عام کسی نظریاتی دشمنی کی بنیاد پر نہیں کیا گیا تھا، یہ 100% قوم پرستی کا شاخسانہ تھا۔ رشید دوستم افغانستان کی جو ازبک قوم ہے اس کا لیڈر ہے، اور تاجک قوم کی جو قیادت ہے وہ برہان الدین ربانی اور احمد شاہ مسعود کے دھڑے کے پاس ہے۔ یہ دونوں رہنما اب زندہ نہیں ہیں، لیکن ان کے صاحبزادے جو احمد شاہ مسعود کے ہیں، جو برہان الدین ربانی کے صاحبزادے ہیں، ان کے پاس ان کی قیادت ہے۔ اسی طرح چھوٹا سا ترکمان دھڑا ہے۔ اور ناظرین، یہ ایک دلچسپ بات یہ بھی ہے کہ ہزارہ قبیلہ جو اثنا عشری ہونے کی وجہ سے داعش کا یا طالبان کے انتہا پسند عناصر کا نشانہ بنا رہتا ہے، وہ بھی نسلاً ترک ہے، یعنی مذہب بے شک ان کا سنیوں سے الگ ہے، اثنا عشری ہے، لیکن یہ مذہب یا مسلک کی تقسیم آذربائیجان میں بھی تھی۔ آذربائیجان کی اکثریت جو شیعہ ہے، اثنا عشری ہے، اور ترکی اہل سنت ہے، لیکن ترکی نے وہاں قوم پرستی کی بنیاد پر آذربائیجان کی مدد کی۔ تو چنانچہ یہ بھی خیال ہے کہ ترک فوج جو ہے وہ ہزارہ قبیلے کی بھی حمایت کرے گی اور مدد کرے گی، اور اس طرح وہ داعش کو ایک غیظ و غضب کی دعوت دے گی، کیونکہ داعش جو ہے وہ شیعہ فرقے کے، شیعہ مسلک کے بہت سخت خلاف ہے، اور شام میں بھی داعش کی ترکوں سے بہت جنگی ہوئی ہیں۔ وہاں شام کے مشرقی صحراؤں میں اب بھی ایک خاصا بڑا رقبہ داعش کے پاس ہے۔ وہ وہاں سے ایک طرف شامی فوج پر حملے کرتے ہیں اور دوسری طرف ترک فوج پر بھی حملے کرتے ہیں۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ناظرین کی یہ جو افغانستان کی صورتحال ہے، یہ اس میں خانہ جنگی کا ایک نیا فیکٹر داخل ہو گیا ہے، اور اس کے علاوہ جو پشتون ہیں وہ بھی تقسیم ہے۔ ایک طبقہ طالبان کا حامی، اور طالبان کے پاس اسلحہ اس وقت بہت زیادہ ہے، مسلح جنگجوؤں کی افرادی قوت بھی ان کے پاس بہت زیادہ ہے۔ مخالف جو دھڑا ہے ان کے پاس اتنے ہتھیار تو نہیں ہیں، لیکن بہرحال وہ غیر نہتے تو وہ بھی نہیں ہیں، امریکہ نے ان کو بھی بہت اسلحہ دیا ہے، اور ان کی تعداد بھی کچھ تھوڑی نہیں ہے، بہت زیادہ ہے۔ یہ گویا کہ ایک سے فریقی میدان جنگ بن سکتا ہے ہمارا پڑوسی ملک، اور اس کے جو اثرات ہیں پاکستان میں بھی آئیں گے۔ پاکستان کی سیکورٹی اسٹیبلشمنٹ کو افغانستان کی صورتحال سے بہت زیادہ اندیشے ہیں۔
جن کا اظہار اس نے سیاسی قیادت سے اپنے رابطوں میں کیا ہے اور میڈیا کو بھی بتایا ہے، اور وہ انہوں نے جو بتایا اس کے مطابق تو حالات اتنے زیادہ تشویشناک ہیں کہ ماضی میں شاید اس سے پہلے ایسے خطرناک حالات نہیں رہے۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ سیکورٹی اسٹیبلشمنٹ کی توجہ اس سنگین خطرے کی طرف جتنی ہونی چاہیے اتنی نہیں ہے، بلکہ اس کی توجہ کا ایک بڑا حصہ پاکستان کی اندرونی سیاست اور خاص طور پر نواز شریف کے خلاف صرف ہو رہا ہے۔ یہ صورتحال جو ہے یہ پاکستان کے لیے اچھی نہیں ہے، یہ نقصان دہ ہے، یہ اداروں کے لیے بھی نقصان دہ ہے اور ملک کے لیے بھی نقصان دہ ہے۔ پاکستان میں اس وقت اتحاد ہونا چاہیے تاکہ افغانستان کی طرف سے اگر تھریٹ آتے ہیں تو ان کا مقابلہ متحد ہو کر کیا جا سکے، اور افغانستان کی طرف سے بہت سارے تھریٹ آنے والے ہیں اور ان کا آنا یقینی ہے۔ لیکن اگر آپ حکومت کو دیکھیں تو حکومت کا رویہ یہی ہے کہ سب کو مار دیں گے۔ ان کا ایک فیصل وابدہ ہے جس نے ایک ٹی وی پروگرام میں کھل کر کہا کہ ہمارا بس چلے تو اپوزیشن والوں کو گلا گھونٹ کر مار دیں۔ یہ اس نے الفاظ ٹی وی پر آن ایئر کہے جو چلے اور نشر ہوئے، اور بعد میں اس نے ان الفاظ پر نہ تو شرمندگی ظاہر کی نہ واپس لیے۔ ظاہر ہے یہ عمران خان کی پالیسی یہی ہے۔ تیسری طرف عمران خان کی پارٹی کو نظر آ رہا ہے کہ ان کے دن گنے جا چکے ہیں، چنانچہ ان کے وزیروں نے کرپشن کے ریکارڈ تو خیر توڑے ہی ہیں، لیکن اب وہ جھجک بھی ختم کر دی ہے جو کرپٹ عناصر کسی نہ کسی طرح کرتے ہیں، جس کے لیے محاورہ ہے کہ انڈر دی ٹیبل۔ پی ٹی آئی کی وزیر جو کچھ کر رہے ہیں وہ انڈر دی ٹیبل نہیں کر رہے، وہ اوور دی ٹیبل کر رہے ہیں۔ اور جیسا کہ شاہد خاقان عباسی نے بتایا کہ بجلی کے بحران میں LNG کے جو ٹرمینل ہیں ان کا بنانا ضروری ہے، تو جو متعلقہ وزیر ہے وہ کھلے عام کہتے ہیں کہ $10 ملین دو۔ $10 ملین کا مطلب ہے 1.5 ارب روپے دو اور ٹرمینل لگا لو۔ اسی طرح سے دوسرے معاملات کا بھی یہی حال ہے، اور ہر جگہ وہ کھل کر سرے عام سب کے سامنے اور بالکل بے شرمی اور نہایت درجے کی غیر ناقابل تصور حد تک بے شرمی کے ساتھ وہ یہ اوپنلی کہتے ہیں کہ بھی ہمیں اتنا کروڑ دو، ہم یہ کریں گے۔ جس کی مار 5 کروڑ روپے کی ہے وہ 5 کروڑ روپے رشوت لے رہا ہے۔ فیصل آباد کا ایک وزیر جس نے 5 کروڑ روپے رشوت لے کر سرکاری زمین ایک پیٹرول پمپ کو دے دی، تو یہ سب کے علم میں ہے۔ تو اب انہوں نے سرگرمیاں تیز کر دی ہیں، کیونکہ ظاہر ہے اگر دن تھوڑے ہیں تو جتنا کمایا جا سکے وہ کم ہے۔ ناظرین، خدا حافظ۔